FM 100. Karachi, Lahore, Islamabad, Hyderabad, Rahim Yar Khan, Multan, Abbottabad, Gujarat, JLO. अस्सलाम वालेकुम प्यारे पाकिस्तान, मैं हूँ महानूर कुरैशी और प्रोग्राम आप सुन रहे हैं सेहत की बात वेरिक के साथ, ब्रॉट टू यू बाय वेरिक फार्मास्यूटिकल्स। ना सिर्फ सुन रहे हैं बल्कि देख भी रहे हैं आप हमें हमारे ऑफिशियल फेसबुक पेज से। फेसबुक पेज नेम इज़ FM 100 पाकिस्तान। प्रोग्राम आप सुन रहे हैं FM 100 एबटाबाद स्टेशन से, और आज हम बात करेंगे पैनिक डिसऑर्डर पे। व्हाट इज़ पैनिक डिसऑर्डर? क्योंकि हमारे इर्द गिर्द हमारे सोशल सर्कल में बहुत से ऐसे लोग होते हैं जो फ़ौरन पैनिक कर जाते हैं, बड़े प्रॉब्लमेटिक समटाइम्स अपने लिए भी साबित होते हैं और लोगों के लिए भी साबित हो जाते हैं, पूरी सिचुएशन ही बड़ी प्रॉब्लमेटिक बना देते हैं। वो लोग क्यों इतने डिस्टर्ब्ड होते हैं, क्यों इतना जल्दी पैनिक कर जाते हैं, अलामात क्या होती हैं पैनिक डिसऑर्डर की, और इसको किस तरह ट्रीट किया जाता है। विल टॉक अबाउट दैट। और इस पर बात करने के लिए हमारे साथ प्रोग्राम में एक्सपर्ट मौजूद हैं। हमेशा की तरह एक एक्सपर्ट होते हैं जो कि किसी भी बीमारी से के हवाले से बात करते हैं, उससे रिलेटेड इन्फॉर्मेशन आपको प्रोवाइड करते हैं। आज हमारे साथ प्रोग्राम में डॉक्टर अली एहसन मुफ्ती मौजूद हैं, MBBS FCPS। इसके साथ साथ आपको बताती चलूँ ही इज़ असिस्टेंट प्रोफेसर जिन्ना मेडिकल कॉलेज, और इसके साथ साथ कंसल्टेंट साइकेट्रिस्ट हैं इबादत हॉस्पिटल निश्तराबाद पेशावर में, एग्जीक्यूटिव मेंबर हैं पाकिस्तान साइकेट्रिक सोसाइटी के। सबसे पहले तो आपको खुश आमदीद कहते हैं प्रोग्राम में। शुक्रिया मानूर, आप बहुत शुक्रिया। और सबसे पहले मैं अस्सलाम वालेकुम अपने सारे सामीन को, और जो मुझे सुनने वाले और देखने वाले को, सबको मैं खुशामदीद कहूँगा। बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब। अगर बात की जाए पैनिक डिसऑर्डर की, तो बेसिकली पैनिक डिसऑर्डर होता क्या है? अचानक से पैनिक हो जाना किसी बात पे, या समटाइम्स ये इससे भी ज़्यादा होता है? अच्छा, सबसे पहले तो मानूर मैं आपको FM 100 को वेरिक फार्मास्यूटिकल को बहुत मुबारकबाद देना चाहूँगा। ये जो आपने एक अवेयरनेस का सिलसिला शुरू किया है, जिससे आप एक्सपर्ट्स को एक आम आवाम से मिलवाती हैं, उनकी बातें सुनाती हैं, तो ये ये एक काबिल-ए-दीद बात है। ठीक है, तो सबसे पहले तो आपको मैं मुबारकबाद देना चाहूँगा। अच्छा, दूसरी बात ये कि पैनिक डिसऑर्डर्स हम सुनते रहते हैं अपनी रोजमर्रा की जिंदगी में। पैनिक, उसको पैनिक हो गया, वो पैनिक हो गया, पैनिक हो गई। पैनिक डिसऑर्डर है, लेकिन इसके लिए थोड़ा सा आपको समझने की जरूरत है कि हमारे जिस्म, इंसानी जिस्म में हो क्या रहा है। थोड़ा सा हमारे इंसानी जिस्म के आसाबी निज़ाम को समझना बहुत जरूरी है, ताकि मैं कोशिश है कि उसको मैं आसान बात में समझाऊं, ताकि हमारे सामीन और देखने वालों को समझ आए। देखिए, हमारे जिस्म में एक ऑटोनॉमिक नर्वस सिस्टम होता है, यानी कि एक खुद मुख्तार आसाबी निज़ाम, और उस आसाबी निज़ाम का काम ये है कि आपके दिल की धड़कन कंट्रोल करता है, आपकी सांस की रफ्तार को कंट्रोल करता है, और हद तक आपके निज़ाम हज़म को भी कंट्रोल करता है। तो ये तो ऑटोनॉमिक नर्वस सिस्टम एक खुदकार आसाबी निज़ाम है। लेकिन इसके भी दो पार्ट होते हैं, एक सिंपैथेटिक आसाबी निज़ाम, एक पैरासिम्पैथेटिक आसाबी निज़ाम। सिंपैथेटिक आसाबी की अगर मैं बताऊं कि कब एक्टिवेट होता है, ये तब एक्टिवेट होता है कि जब आपको कुछ स्ट्रेस आए, यानी कि जब एग्जाम से 1 या 2 दिन पहले जो हमारे स्टूडेंट्स हैं, हमारे बच्चे हैं, उनकी जो कैफियत होती है, उनको घबराहट होती है, उनकी दिल की धड़कन तेज होती है एग्जाम से पहले, और कुछ देखा ये कि उनके पेट में मरोड़ उठ रहे होते हैं। तो ये सिंपैथेटिक नर्वस सिस्टम की वजह से, ठीक है। और पैरासिम्पैथेटिक सिस्टम आसाबी निज़ाम जो है, उसको मैं सकूनी आसाबी निज़ाम भी कहूँगा, क्योंकि जब आप सोते हैं तो आपका पैरासिम्पैथेटिक आसाबी निज़ाम स्टार्ट हो जाता है। उसका काम आपके निज़ाम हज़म से है, आपके अंदर एनर्जी प्रोडक्शन से है, ठीक है। तो ये तो पहले तो सिंपैथेटिक और पैरासिम्पैथेटिक को समझने की बहुत जरूरत है। अब सिंपैथेटिक सिस्टम, जैसा मैंने आपको बताया कि ये कब एक्टिवेट होता है, जब आपके स्ट्रेस हो। और अगर मैं आपको एक आसान एग्जांपल दूं कि अगर आप जंगल में जा रहे हो, या मैं अगर अपनी बात करूं, मैं जंगल में जा रहा हूं और मेरे सामने एकदम शेर आ जाए या कोई जंगली जानवर आ जाए, तो क्या कैफियत होगी? एकदम
میری دل کی دھڑکن تیز ہو جائے گی, مجھے گھبراہٹ ہوگی, میرا سانس جو ہے وہ تیزی سے آنے لگے گا, اور مجھے خوف اور کبھی تاری ہو جائے گی, مجھ پہ ہاتھ درنا شروع ہو جائیں گے. تو یہ سمپیتھیٹک نروس سسٹم بھی ضروری ہے, کیونکہ یہ آپ کو شے سے دور بھاگنے میں مدد کرتا ہے. لیکن سوچیے مانور, آپ سوچیے کہ اگر آپ کے سامنے شیر نہ ہو, آپ گھر میں اکیلے بیٹھے ہوں, اور یہ سمپیتھیٹک اعصابی نظام ایک دم ایکٹیویٹ ہو جائے بغیر کسی وجہ کے, نہ کوئی شیر ہے, نہ کوئی آپ کے سامنے کوئی اسٹریس ہے, تو آپ کو اینگزائٹی, گھبراہٹ کی بیماری ہوتی ہے. ٹھیک ہے نا, جس میں ہم کہتے ہیں کہ ہماری دل کی دھڑکن تیز ہو گئی ہے, سانس کا پھولنا, اور دماغ میں ہم ذہن میں کہتے ہیں کہ ہمیں کچھ پریشانی کی تھاٹس آ رہی ہیں. یہ تو انگزائٹی کی یا گھبراہٹ اور خوف کی بیماری کی کچھ بیسک وجہ ہے جو میں آپ کو بتا رہا ہوں. اب انگزائٹی ڈس آرڈرز یعنی کیا کیا ہوتے ہیں, اسی میں پینک ڈس آرڈر بھی آتا ہے. ایک انگزائٹی ڈس آرڈر ہوتے ہیں جس کو جنرلائزڈ انگزائٹی کہتے ہیں, یعنی آپ کو دن کے مختلف اوقات میں آپ کو گھبراہٹ رہتی ہے, خوف رہتی ہے, آپ کی دل کی دھڑکن تھوڑی بہت تیز ہوگی, آپ ذہنی طور پہ بھی آپ ہر وقت پریشان رہتے ہیں. یہ جنرلائزڈ انگزائٹی ڈس آرڈر ہے. اسی طرح آپ نے فوبک انگزائٹی ڈس آرڈر کا بھی نام سنا ہوگا, جس میں کچھ لوگ ہیں ان کو ہجوم میں جا کے ایک دم انگزائٹی, گھبراہٹ, خوف آتی ہے, ہجوم میں نہیں رہ سکتے. کچھ لوگ کلاسٹروفوبک ہوتے ہیں, فوبیا, یعنی کہ خاص سچویشن میں ان پہ انگزائٹی آتی ہے, بند کمرے میں, بند لفٹ میں, کچھ لوگوں کا اندھیرے سے, اور کچھ لوگوں کو یہاں تک کہ بارش میں ہونے والی جو ہماری بجلی چمکتی ہے اس سے بھی فوبیا ہوتا ہے, یعنی کہ انگزائٹی ہوتی ہے. سچویشنل انگزائٹی کو فوبیا کہتے ہیں. اسی طرح کی اور انگزائٹی کا آپ نے آج کا نام سنا ہوگا, PTSD, پوسٹ ٹرامیٹک اسٹریس ڈس آرڈر, بعد ذہنی دباؤ, جس میں ایک انسان ایک اللہ نہ کرے کہ اس نے کوئی سانحہ دیکھا ہوتا ہے, جیسے بم بلاسٹ دیکھا ہوتا ہے, کوئی ٹیررسٹ ایکٹیویٹی دیکھی ہوتی ہے, اس کو بار بار وہ یاد آ رہا ہے, تو اس کو باڈی انگزائٹی میں جانی ہوتی ہے. لیکن جو پینک ڈس آرڈر بھی انگزائٹی کی قسم ہے, اور پینک ڈس آرڈر میں پینک اٹیکس آتے ہیں. تو پینک ڈس آرڈر کو پہلے تو پینک اٹیک سے فرق کریں, ڈیفرینشیٹ کریں. اور پینک اٹیک میں یہی ہوتا ہے کہ آپ سمجھتے ہیں کہ میں اپنی باڈی کا کنٹرول کھو چکا ہوں یا کھو چکی. آپ کی دل کی رفتار ایک دم تیز ہو جاتی ہے, آپ کا نظام ہضم خراب ہو جاتا ہے, اور یہی سمجھیے کہ آپ کے سامنے شیر کھڑا ہے, لیکن شیر کھڑا نہیں ہے, وہ علامات آپ پہ آ رہی ہیں ساری. تو یہ پینک اٹیک ہیں. تو پینک اٹیک کسی نہ کسی کبھی نہ کبھی دور پہ اسٹوڈنٹ پہ آج کل دیکھا گیا آتا رہتا ہے. لیکن اگر وہ پینک اٹیکس متواتر طور پہ آتے رہے, بار آتے رہے, حتیٰ کہ آپ کو جب بھی پینک اٹیک آئے آپ کو ڈاکٹر ایمرجنسی جانا پڑے اور آپ کے سارے ٹیسٹ کلیئر ہو, اور ایک مہینے میں آپ کو 4 یا اس سے زیادہ پینک اٹیکس آئے, تو وہ پینک ڈس آرڈر کہلاتا ہے. صحیح جی. پروگرام آپ سن رہے ہیں صحت کی بات ویرک کے ساتھ, brought to you by ویرک فارماسیوٹیکلز. ٹوڈے وی آر ٹاکنگ اباؤٹ پینک ڈس آرڈر. اس پر بات کرنے کے لیے ہمارے ساتھ پروگرام میں ڈاکٹر علی احسن مفتی موجود ہیں, جو کہ اسسٹنٹ پروفیسر ہیں جناح میڈیکل کالج میں, کنسلٹنٹ سائیکیٹرسٹ ہیں عبادت ہاسپٹل نشتر آباد پشاور, اور ایگزیکٹو ممبر ہیں پاکستان سائیکیٹرک سوسائٹی کے. سو وی آر ٹاکنگ اباؤٹ دا سائن اینڈ سمٹمس آف پینک ڈس آرڈر. ڈاکٹر صاحب, اگر بات کی جائے علامات کی, کچھ تو آپ نے بتا دی, لیکن کیسے پتہ چلے کہ ہمارے گھر میں یہ جو بچہ ہے اس کو پینک ڈس آرڈر ہے؟ کیونکہ ٹین ایج میں بھی ہم ایکسپریسو نہیں ہوتے, ہم رونا شروع ہو جاتے ہیں, چھوٹی چھوٹی باتوں پہ موڈ آف ہو جاتا ہے, کسی اور سے لڑائی کرنا, یا سم ٹائمز ایسے ہوتا ہے کہ پینک ہم کر رہے ہیں, شو نہیں کرنا چاہ رہے, پسینے تو آ رہے ہیں ٹھنڈے, لیکن دوسرے کو شو نہیں کرنا, تو ہم اپنے اوپر بہت سے کور چڑھا کے دوسروں کے سامنے جب بھی آتے ہیں تو کسی نہ کسی طریقے سے ہم بتا ہی دیتے ہیں کہ وی آر ناٹ مینٹلی سیٹسفائڈ. کیا ایسا ہو کہ ہمارے ارد گرد لوگوں کو پتہ چلے کہ یہ پینک ڈس آرڈر کے سمٹمس ہیں, کیا علامات ہوتی ہیں مینلی, فیملی کو کس طرح پتہ چلے؟ بہت اچھا سوال کیا آپ نے مانو. پینک اٹیکس یا پینک ڈس آرڈر کی جو علامات ہیں, اس کو اگر ہم کہیں کہ آپ کی جو انگزائٹی یا گھبراہٹ کی بیماری ہوتی ہے, اس کی علامات کو اگر آپ بہت زیادہ اس میں شدت آ جائے, اس کی انٹینسٹی زیادہ کر لیں, تو پینک اٹیکس کی علامات ہوتی ہیں. جیسے کہ اگر ہم اس کو شروع کریں, آپ کو سینے میں آپ کو دل کی دھڑکن تیز ہو جاتی ہے, آپ کی حتیٰ کسی کو تیز نہیں ہوتی تو وہ اپنی دل کی دھڑکن محسوس کرنے لگتا ہے, اور حتیٰ کہ وہ سمجھتا ہے کہ مجھے سینے میں درد بھی ہو رہا ہے اور مجھے ہارٹ اٹیک یا دل کا دورہ پڑ رہا ہے. ایسے بھی لوگ ہوتے ہیں کہ ان میں سانس کے کچھ سمٹمز آتے ہیں, سانس کی علامات آتی ہیں, ان کی سانس تیز ہو جاتی ہے, اور اگر تیز نہیں ہوتی تو ان کو لگتا ہے کہ ہمیں گھٹن ہو رہی ہے, ہمارا سانس بند ہو رہا ہے, اور سمجھتا ہے کہ ہمیں دمے کا اٹیک ہو رہا ہے.
ٹھیک ہے, اور اللہ نے ان کو یہ سوچ آتی ہے کہ ہو سکتا ہے کہ ہمیں موت کی طرف یا موت یا اس قسم کی علامات میں آ رہی ہیں. اسی طرح اگر آپ دیکھا جائے آپ کے نظام ہضم, آپ کے پیٹ میں مروڑ اٹھتے ہیں, 20 مروڑ اٹھتے ہیں, اور حتیٰ کہ کچھ لوگوں کا پیٹ بھی خراب ہوتا ہے, اور آپ نے کوئی کھانا بھی نہیں کھایا ہوتا, اس کا کوئی جو ہے ریلیشن شپ ان سب علامات کا آپ کے کسی نہ کھانے سے ہے, نہ آپ کی کسی دوائی سے ہے, یہ بغیر کسی وجہ کے یہ ایک دم انزائٹی یا خوف یا پینک اٹیک جو ہے یہ آ جاتے ہیں. اور اگر ہم ذہنی طور پہ دیکھیں تو ان لوگوں کو شدید پریشانی ہوتی ہے, ایسی پریشانی کہ ان کو لگتا ہے کہ ہم اپنے جسم کا کنٹرول کھو چکے, ٹھیک ہے. اور یہ بھی ہم تو دیکھتے رہتے ہیں یہاں پہ مریضوں میں کہ یہاں پہ ان کو شدید چکر بھی آتے ہیں, جو کہ ایک خاص پینک اٹیک کی علامات ہے. تو یہ سب جو علامات آپ کو میں نے بتائی ہیں, ذہنی, آپ کو میں نے دل کی, آپ کو میں نے سینے کی, اور جو آپ کو میں نے بتائی ہے ہاضمے کی, یہ سب علامات ہے. اس کے ساتھ کبھی کبھی جسم پہ کبھی تاری ہو جاتی ہے, آپ کو لرزہ آتا ہے, آپ کے ٹھنڈے پسینے چھوٹنے لگتے ہیں, ٹھیک ہے. تو یہ لیکن اس کی یہ 4 آپ کو میں نے کیٹیگرائز کیا ہے. اگر اس پہ اگر آپ لگے ٹھیک ہے, کچھ لوگ اس ٹائم بیٹھ جاتے ہیں. ویسے پینک اٹیک والا مریض جو ہے وہ آرام سے سکون سے بیٹھے گا نہیں. اینگزائٹی والا مریض تو آپ نے کہا نا, جیسے ہمارے اسٹوڈنٹ یا ہمارے کچھ یوتھ ہے وہ پینک اٹیک میں وہ بیٹھ جاتے ہیں اور ظاہر نہیں کرتے. وہ اینگزائٹی کے مریض آپ کہہ سکتے ہیں, جنرلائز اینگزائٹی کے مریض وہ ظاہر نہیں کرتے, کیونکہ جو یہ میں نے آپ کو علامات بتائی ان کی شدت کم ہوتی ہے جنرلائز اینگزائٹی ڈس آرڈر میں. لیکن پینک اٹیک میں ان کی یہ علامات اتنی زیادہ ہوتی ہیں کہ وہ لازماً اپنے گھر والوں کو انوالو کرتے ہیں, اور وہ کہتے ہیں کہ مجھے فوری ایمرجنسی کی طرف, اسپتال کی طرف لے جایا جائے. صحیح. جس طرح آپ نے کہا کہ ہسپتال کی طرف لے کے جایا جائے, سم ٹائمز پیٹ میں درد ہے, جس طرح دل میں درد ہے آپ نے بتایا, ڈائگنوسس کیسے ہوتا ہے اس کا؟ کیا اب وہ نارمل ڈاکٹرز پہچان جاتے ہیں؟ کیونکہ ہمارے معاشرے میں ہم سم ٹائم سمجھتے ہیں سایہ ہو گیا ہے, یا نظر لگ گئی ہے, یا ڈائگنوز نہیں ہو رہا, اور اتنی دیر تک اس کے ٹیسٹ ہوتے رہتے ہیں, رپورٹس آتی ہیں, پھر ایک ڈاکٹر, دوسرا ڈاکٹر, تیسرا ڈاکٹر. تو کیا کیسے پتہ چلے کہ ڈائگنوسس کتنا ٹائم ٹیکنگ ہے بیسکلی؟ اچھا, یہ بھی آپ نے بالکل بڑا اچھا سوال کیا ہے. میں اس کا یہاں سے شروع کروں گا. پینک جو ڈس آرڈر ہے یا اینگزائٹی ڈس آرڈر دنیا میں تقریباً 3.5 سے 5% لوگوں میں ہے, اس کی موجودگی ہے. اور آپ کے اس سوال کو میں کیٹیگرائز یا ڈیوائڈ کروں گا 2 حصوں میں. ایک ہماری وہ پاپولیشن, وہ لوگ جو کہ گاؤں میں رہتے ہیں, اور ایک وہ لوگ جو شہر میں رہتے ہیں, کیونکہ اس پہ ایجوکیشن کا بہت عمل دخل ہے. جو گاؤں کے لوگ ہوتے ہیں جب ان پہ پینک اٹیک آتا ہے, ان کی فیمیل پہ, ہماری بچیوں پہ, ہماری بہنوں پہ پینک اٹیک آتا ہے, تو زیادہ تر جو ہمارے ان کے بہن بھائی گاؤں کے لوگ ہیں وہ واقعی ان کو ان کے جو مذہبی علماء ہوتے ہیں, جو پیر ہوتے ہیں, ان کے پاس لے جاتے ہیں, کیونکہ ان کے لیے وہ سب سے قریبی ہوتا ہے, اور ان کے نزدیک یہ ان پہ جنات کا اثر, جنات کا سایہ ہو گیا ہے. تو اس سے ایک تو تعلق ان کے گاؤں میں رہنے سے ہے. دوسری بات ان کی لیول آف ایجوکیشن, ان کی تعلیمی جو جس حد تک ہے اس پہ اثر ہے. دوسرا جو آپ کا میں سوال کا جواب دوں گا, شہری ہماری پاپولیشن ہماری ماشاءاللہ مطلب ان کے مقابلے میں تھوڑی سی زیادہ ایجوکیٹڈ ہے. دوسری بات یہ ہمارے شہر کے لوگ کافی بیزی ہیں, ایک دوسرے سے ملتے جلتے ہیں, اسپتال قریب ہے, ٹھیک ہے. تو اس وجہ سے ان کو سب سے پہلے جو آتا ہے پینک اٹیک, ایک بندے کو آ گیا ہے تو سب سے پہلے اسپتال کا رخ کرتا ہے. اسپتال کا رخ کرتا ہے کیونکہ اس کو لگتا ہے یا تو مجھے ہارٹ اٹیک ہو رہا ہے, یا تو مجھے دمے کا اٹیک ہو رہا ہے, اور ڈاکٹر صاحب مجھے لگ رہا ہے کہ بس میں مر رہا ہوں. تو ایک ڈاکٹر کی حیثیت سے اگر ماہر نفسیات کی حیثیت سے نہ سوچوں, ایک ڈاکٹر کی حیثیت سے سوچوں, تو میرا کام ہے اس کے پہلے سارے ٹیسٹ کرانا, جیسے ECG ہو گئی, اس کے سینے کے ٹیسٹ کرانا, اس کے میری یہ حد تک ممکن کوشش ہوگی کہ اس کو واقعی دل کا دورہ نہیں پڑا, ٹھیک ہے. تو یہ سارے ٹیسٹ کرا کے جب وہ تھائرائڈ کے ٹیسٹ کرانا, تو جب سارے ٹیسٹ کلیئر ہوتے ہیں تو جو ادھر ڈاکٹر ہوتے ہیں ایمرجنسی کا, یا ہمارے ماہر امراض کلب ہوتے ہیں, سینے کے ڈاکٹر ہوتے ہیں, ان کو بھی اندازہ ہو جاتا ہے کہ اس کو پینک اٹیک ہے, ٹھیک ہے. اس کی ساری ٹیسٹ تو ٹھیک ہے, پھر وہ ہمیں اس کو ماہر نفسیات کے پاس اس کو ریفر کرتا ہے. تو جب ہمارے پاس ایک پیشنٹ آتا ہے تو ہمارا تقریباً آدھا کام تو ہو چکا ہوتا ہے, کہ اس کی علامات ہم سنتے ہیں, اس کے سارے ٹیسٹ کلیئر ہوتے ہیں, ٹھیک ہے. اور اس کے بعد ہماری پھر ساری اس سے بات چیت کے ذریعے ہم اسے
اور تشخیص کرتے ہیں، جس کو کہتے ہیں ہسٹری اور مینٹل اسٹیٹ ایگزام. اس کی ذہنی حالت کو دیکھ کے ہمیں اندازہ ہو جاتا ہے کہ یہ پینک اٹیک میں ہے. اس کے علاوہ کچھ ایسے ہمارے پاس اسکیلز بھی ہیں جس میں ہم سائیکالوجسٹ، ہماری جو بہنیں ہیں سائیکالوجسٹ ہمارے ساتھ مل کے کچھ ایسے اسکیلز اپلائی کرتی ہیں کہ جس کی بیس پہ پینک اٹیک کی تشخیص ہوتی ہے. اور سب سے بڑی بات جس سے میں نے آپ کو بتایا کہ پینک اٹیک اور پینک ڈس آرڈر میں فرق کرنے کی بات ہے کہ اگر آپ کو پینک اٹیک آپ مہینے میں 4 دفعہ ہے تو آپ تب اس کو پینک ڈس آرڈر کہیں گے. لیکن اگر آپ کو پینک اٹیک جو ہے اگر ایک مہینے میں 1 دفعہ آیا، پھر 4 مہینے بعد آیا، اس کے بعد پھر اگلے 6 مہینے بعد آیا، آپ اس کو پینک ڈس آرڈر نہیں کہیں گے. تو یہ پینک ڈس آرڈر کی کچھ تشخیصی ہماری جو جس ہم کرتے ہیں یہ ساری وہ میں نے سے شیئر کر دی. جی ڈاکٹر صاحب، آپ نے اس کو رورل اور اربن ایریاز میں جو ہے وہ ذرا ڈیوائڈ کر کے ہمیں بتایا. کیا یہ جینڈر کو اگر ہم ڈیوائڈ کر کے دیکھیں یا جینڈر بیس دیکھیں، کیا خواتین میں زیادہ ہوتا ہے؟ کہا یہ جاتا ہے کہ خواتین جلدی جو ہے وہ پینک کر جاتی ہیں، اور اگر خواتین میں زیادہ بھی ہوتا ہے تو کس ایج گروپ میں زیادہ ہوتا ہے؟ بیسکلی ٹارگٹ ایج کیا ہوتی ہے اور ٹارگٹ جینڈر کیا ہوتا ہے؟ یہ بھی بہت اچھا کوشچن. اچھا، اس میں بھی پہلے میں اپنے جو رورل ایریاز گاؤں کی بات کروں گا کہ وہاں کے اگر ہم دیکھیں تو وہاں پہ زیادہ تر 18 عمر یا بلکہ 16 کی عمر سے لے کے آپ 36 سال کی عمر تک کی خواتین میں پینک اٹیک ہوتا ہے، اور مردوں کے مقابلے میں عورتوں کا زیادہ پینک اٹیک ہوتا ہے. یہ ہمارے میں آپ کو بات کر رہا ہوں جو ہمارے بہن بھائی گاؤں میں رہتے ہیں، دیہات میں رہتے ہیں. لیکن اگر آپ اس کے مقابلے میں شہر کی طرف آئیں تو یہ تناسب بالکل برابر ہو جاتے ہیں. یعنی کہ جتنا مردوں میں پینک اٹیک پینک ڈس آرڈر ہے اتنا ہی ہماری بہنوں میں، ہماری جو ہیں بیٹیوں میں، فیمیلز میں اتنا ہی تناسب پایا جاتا ہے. ایکول ریشو ہے پینک اٹیک کا. تو دونوں میں جو ہے نا شہروں میں ہماری فیمیلز میں زیادہ ہے اور یہاں پہ ہمارے دونوں جینڈرز میں بالکل زیادہ ہے. اور جینڈرز کی جہاں تک بات کی اور جینڈر کی فیمیل جینڈر کی گاؤں میں اگر زیادہ بات کی جائے تو آپ کو پتہ ہے کہ گاؤں دیہات میں ہماری فیمیل زیادہ تر گھر کے کاموں میں مصروف رہتی ہیں اور ان کو باہر اتنی سوشلائزنگ کا موقع نہیں ملتا. البتہ ہمارے یہاں پہ جو ہے شہر میں ان کو زیادہ موقع ملتا ہے، وہ سوشلائز کرتی ہیں، اپنے دل کا حال لوگوں سے شیئر کرتی ہیں، تو ان کی اسٹریس کوپنگ یعنی کہ برداشت کرنے کی صلاحیت تھوڑی بہتر ہوتی ہے. تو اس لیے یہاں پہ ہماری ماشاءاللہ شہر کی خواتین جو کہ مردوں کے شانہ بشانہ کھڑی ہیں، ان میں اور مردوں میں ایک ہی تناسب ہے پینک اٹیک اور ڈس آرڈر کا. صحیح. سو ہم بات کریں گے کہ یہ کیوں ہوتا ہے، لیکن ایک بیسکلی ایک چیز ہے جو کہ پیرنٹس براٹ اپ کے وقت بڑا سوچ رہے ہوتے ہیں کہ بچہ اگر فوراً جو ہے پریشان ہو جاتا ہے، انزائٹی اس کو اٹیک ہو جاتے ہیں، تو وہ چاہتے ہیں کہ ایسا نہ ہو. بچہ وہ بڑا اس کو ہر چیز میں کانفیڈینس دیتے ہیں، اور ود دا پیسج آف ٹائم بچہ کانفیڈنٹ نہیں اوور کانفیڈنٹ ہو جاتا ہے. کیا اس طرح کے بچوں میں بھی پینک اٹیکس کا خطرہ زیادہ ہوتا ہے، یا ان بچوں میں زیادہ ہوتا ہے جو کہ فوراً پریشان رہ جاتے ہیں، جن کو بس ٹینشن ہوتی ہے کوئی ان سے ناراض نہ ہو جائے، ان سے کسی کا موڈ خراب نہ ہو جائے، یہ جو نئی چیز ہے یہ ہمارے لیے پتہ نہیں ہم اس کو کر سکیں گے یا نہیں، یا ان بچوں میں زیادہ خطرہ ہوتا ہے؟ جی مانور، یہ جو آپ نے بچوں کی دوسری آپ نے جو بتایا ہے جو دوسرے گروپ سے تعلق رکھتے ہیں، جو کہ بچے جلدی پریشان ہو جاتے ہیں، جلدی ان کو چھوٹی سی چھوٹی بات پہ وہ پریشانی لے لیتے ہیں، ان کو گھبراہٹ ہوتی ہے. تو یہ وہ لوگ ہیں کہ جو کہ جوانی میں جا کے جن کو پینک اٹیکس ہو سکتے ہیں، وہ زیادہ سسپٹیبل ہوتے ہیں، پروبیبلٹی میں زیادہ ہوتی ہے کہ ان کو پینک اٹیک ہو گئے. تو اس کا جو آپ نے مجھ سے جو سوال کیا، اس کا آپ نے ایک جواب خود بھی دے دیا کہ اس کی یہ کیوں ہوتے ہیں، اس کی وجہ کیا ہے. تو میں سب سے پہلے کہوں گا یہ پرسنالٹی ٹائپ انسان کی جو جس کو ہم کہتے ہیں عام زبان میں نیچر پہ ڈیپینڈ بھی کرتا ہے. ٹھیک ہے، کچھ بچے جو ہوتے ہیں ان کی بالکل بچپن میں چھوٹی چھوٹی بات پہ پریشان ہو جاتے ہیں، حساس ہوتے ہیں، تو وہ بڑے جا کے ان میں چانس زیادہ ہوتا ہے پینک اٹیک کی طرف جائے. اس کے علاوہ ہمارے جو پیرنٹنگ سٹائل ہے اس پہ بھی بڑا یہ انحصار کرتا ہے. ایک کچھ سنگل مدر یعنی کہ وہ ہماری بہنیں جو کہ سیپریٹڈ ہے اپنے شوہر کے ساتھ، اپنے بچوں کو بڑا کر رہی ہے، ان کے بچوں میں دیکھا گیا ہے کہ کیونکہ بچوں نے بہت مشکلات دیکھی ہوتی ہیں، تو ان پہ بھی دیکھا گیا ہے کہ وہ بھی آگے جا کے ان میں پینک اٹیک اور پینک ڈس آرڈرز پیدا ہوتی ہیں. اور اس کے علاوہ اگر ماں باپ بالکل اگر اکٹھے بھی رہ رہے ہیں، ان میں لڑائی جھگڑا زیادہ ہو رہا ہے، اور اگر کسی بچے نے مشکل بچپن گزارا ہے، بہت مشکل بچپن لے کے گزارا ہے، اس کی میں آپ کو مثال نہیں دوں گا، یہ آج کل ہمارے معاشرے میں بھی ہے، جس میں ایک چائلڈ ابیوز بھی
बच्चों पे तशद्दुद भी देखा गया है, उनमें भी देखा गया है कि डिप्रेशन, एंजाइटी, पैनिक डिसऑर्डर ज्यादा होते हैं। लेकिन अगर इसकी साइंस की बात की जाए तो हमारे जहन में, हमारे दिमाग में कुछ न्यूरोकेमिकल होते हैं, कुछ कीमियाई मादे होते हैं, तो उनकी इम्बैलेंस से भी जो है वो आपके अंदर पैनिक अटैक्स आते हैं। और अगर मैं केमिकल मादों की बात करूं हमारे जहन में, उसमें सबसे पहले सेरोटोनिन आता है और गाबा आते हैं। ये मैं अपने जो हमारे डॉक्टर हज़रात उनके लिए कह रहा हूँ कि उनमें कमी की वजह से भी पैनिक अटैक्स आते हैं। और एक मादा होता है जो हमारे पूरे जिस्म में पैदा होता है, उसको कहते हैं नॉन एड्रेनलिन और एड्रेनलिन, उसकी जाति की वजह से भी पैनिक अटैक्स आते हैं। लेकिन यहाँ पे मैं आपका एक 30 सेकंड आपको और लूंगा कि आपने बच्चों की जब बात की, तो बच्चों में पैनिक अटैक्स से क्या अलामत है? बच्चा आपके पास कभी भी नहीं आएगा, 6 साल का बच्चा आपके पास कभी भी नहीं आएगा कि मुझे कोई दिल की धड़कन तेज है, मुझे पसीने आ रहे हैं। उस बच्चों में पैनिक अटैक्स की अलामत अलग होती हैं। उनको पेट में दर्द होगा, उनको सर में दर्द होगा। आप देखें एक दिन वो खेलते खेलते जब वो क्रिकेट खेल रहे हैं, जो कि हर बच्चे क्रिकेट, फुटबॉल ऐसे स्पोर्ट्स खेल रहे हैं, उसी दौरान बगैर किसी वजह के उनको जिस्मानी अलामत होंगी। बच्चों में सबसे ज्यादा देखा गया कि निज़ाम हज़म खराब होता है पैनिक अटैक के दौरान, ठीक है। और वो एकदम क्रिकेट वगैरह छोड़ के अपने माँ बाप के पास आ जाएंगे, मेरा पेट खराब है, मुझे दस्त लग रहे हैं, मुझे चक्कर आ गए हैं, ये ज्यादा से ज्यादा सर दर्द आ गया। बच्चों में दिल की धड़कन तेज होना, एहसास का ज्यादा होना कम ही देखा गया। सही सही। आपने बच्चों में तो बहुत सी इसकी रीजंस हमें बता दी हैं। अब हम चलते हैं ज़रा बड़ों की जानिब। प्रोग्राम आप सुन रहे हैं सेहत की बात वेरिक के साथ। आज हमारे साथ प्रोग्राम में डॉक्टर अली अहसन मुफ्ती मौजूद हैं, जो कि कंसल्टेंट साइकेट्रिस्ट हैं। डॉक्टर साहब, इसकी और क्या वजूहात हैं? क्या जेनेटिकल होता है, माँ में है तो बच्चे में आता है, बाप में है तो बच्चे में आ जाता है, या एनवायरमेंटल फैक्टर्स भी होते हैं? एक हमारी मेडिकल साइंस में हमें चीज बताई जाती है, नेचर वर्सेस नर्चर। नेचर यानी कि आपने एक चीज जेनेटिकली एक्वायर की है। अगर आपके दादा दादी, आपके माँ बाप में कोई एंजाइटी की बीमारी है, कोई डिप्रेशन की बीमारी है, तो हद तक मुमकिन ये चांस बढ़ जाता है कि बच्चों में भी वही बीमारी आ जाए। अगर 4 बच्चे हैं तो कम से कम देखा गया है कि 2 बच्चों में तो ऐसी बीमारी जरूर आती है, उनमें पैनिक अटैक भी शामिल है। तो ये कहना कि जेनेटिकली ट्रांसमिट होती है, तो ये बिल्कुल दुरुस्त है। यहाँ पे आ गई नेचर की बात। एक चीज होती है नर्चर, यानी कि हमारा एनवायरनमेंट, हमारा बच्चा पला बड़ा कैसे है, ठीक है। तो अगर बेशक उसकी आप जेनेटिकली उसमें ये चीज नहीं है, उसके माँ बाप में बिल्कुल चीज नहीं है, लेकिन उसकी परवरिश ऐसी हुई है, जैसे कि मैंने पहले आपसे जिक्र किया कि मुश्किल परवरिश हुई है, उसको बचपन में माँ बाप की लड़ाई झगड़े ज्यादा देखने को मिले हैं, उसको स्कूल में असातिज़ा का तशद्दुद देखने को मिला है, उसमें मदरसे में असातिज़ा का तशद्दुद देखने को मिला है। उसके अलावा बचपन में उसके साथ ऐसा सानिया हो गया, जैसे मैंने कहा अब्यूज हो गया, कोई इस किस्म का ज़हनी शदीद सदमा उसको पहुंचा है। यहाँ तक कि उसको बचपन में कुछ बच्चों के ज्यादातर बीमार रहते हैं, तो बड़े होकर उनमें भी पैनिक अटैक, तो बच्चों के पैनिक डिसऑर्डर या एंजाइटी डिसऑर्डर देखा गया ज्यादा उनमें आ जाती हैं। इस तरह हमारी फीमेल्स में और मेल्स की अगर बात की जाए तो उनमें एक चीज होती है स्ट्रेस कोपिंग को अगर मैं आसान अल्फाज में कहूँ तो बर्दाश्त करने की सलाहियत मुतासिर होती है। और वो भी या तो वो उन्होंने जेनेटिकली नेचर एक्वायर की होती है या नर्चर उनकी परवरिश ऐसी हुई होती है। जब उनमें बर्दाश्त करने की सलाहियत नहीं होती, वो अपने दोस्तों के साथ अपने जज्बात का इजहार नहीं कर पाते। वो आपने एक बात की थी शुरू में कि वो गुबार दिल में बढ़ा रहता है, वो जो अलामात का, वो जो परेशानी का एक पहाड़ है, वो पहले एंजाइटी में कन्वर्ट होता है, और जब एंजाइटी का भी इजहार हमारे भाई हमारे बहन किसी से ना करें तो एकदम पैनिक अटैक्स की सूरत इख्तियार करा जाता है। एक और वजह मैं आपसे जरूर डिस्कस करूंगा, वो है आजकल देखा गया हमारे यूथ में नशे का इस्तेमाल, यानी कि नशा और अद्वियात जो इस्तेमाल कर रहे हैं, उसकी वजह से भी वो डिफरेंट डिसऑर्डर्स के साथ हमारे पास आते हैं। यानी कि मैं अगर मिसाल आपको दूंगा आइस के मरीज हम यहाँ पे बहुत देखते हैं, वो लोग जो आइस का इस्तेमाल करते हैं, तो आइस के इस्तेमाल से या तो वो डिप्रेशन में चले जाते हैं, हो सकता है कि कभी उनमें दीवानापन आ जाए, लेकिन ज्यादातर देखा गया है कि वो पैनिक डिसऑर्डर्स के साथ आते हैं, चाहे वो हमारे मेल्स हो चाहे वो हमारे फीमेल्स हो। तो नशे और अद्वियात का भी इसमें बहुत बड़ा एक रोल देखा गया है।
सही. सो लेट्स मूव टुवर्ड्स द ट्रीटमेंट ऑफ पैनिक डिसऑर्डर. ट्रीटमेंट के हवाले से डॉक्टर साहब आपसे पूछना चाहेंगे, ट्रीटमेंट क्या है इसका? क्या बहुत ज़्यादा मेडिसिन दी जाती हैं? जिस तरह मेडिसिन के बारे में ये भी कहा जाता है दिमाग सुन हो जाता है, इस तरह की मेडिसिन होती हैं. स्पीच थेरेपीज़ के थ्रू जो है वो किया जाता है. किस तरह जो है क्या कहा जाता है कि पेशेंट को कोई ट्रायल से गुजारना पड़ता है कि अब ये पैनिक करता है, अब नहीं करता, अब नहीं करता, अब ये यूज टू हो गया? किस तरह इसका ट्रीटमेंट है बेसिकली? जी मानू, इसमें मैं पहले आपको बताऊंगा कि पैनिक अटैक्स की क्या ट्रीटमेंट होती है. पैनिक अटैक जैसे मैंने कहा कि आपको एक अटैक हुआ, 6 महीने बाद दूसरा अटैक हुआ, 8 महीने बाद दूसरा अटैक हुआ. तो पैनिक अटैक्स में हम पेशेंट से यही बात करते हैं कि आप पैनिक अटैक्स के लिए एक एंटी एंजाइटी ड्रग्स होती है, एंटी एंजाइटी दवाइयां होती हैं, वो आप हस्बे जरूरत या कुछ छोटे अरसे के लिए इस्तेमाल करें, ठीक है ना. लेकिन अगर आप पैनिक डिसऑर्डर की बात करें तो फिर हमें जरा एंटी डिप्रेसेंट्स की तरफ जाना पड़ता है. यानी एंटी डिप्रेसेंट्स का और एंटी एंजाइटी ड्रग्स का ऐसे ही मैं आपको एक फर्क बता सकता हूं कि अगर आपको चेस्ट इन्फेक्शन होती है, आपको सीने में इन्फेक्शन होती है, तो उसमें, और अगर आपको बुखार होता है, आपको खांसी होती है, तो एंटी एंजाइटी का वो रोल है जो कि आपके बुखार में पैराडोल का है, आपके खांसी में खांसी की शरबत का है. लेकिन एंटी डिप्रेशन का वो रोल है कि जो कि एंटीबायोटिक का रोल है, जो कि जड़ से आपकी इन्फेक्शन को खत्म करता है. वो आपको कम से कम 7 से 8 दिन लेना होता है. तो इसी तरह एंटी डिप्रेशंस और एंटी एंजाइटी ड्रग्स का रोल है. अगर आपको पैनिक अटैक है तो सबसे पहले मैं दवाइयों की बात करूंगा. काफी इसमें चीजें हैं जिसमें हम ट्रीट करते हैं, लेकिन दवाइयों से शुरू करें तो एंटी डिप्रेशंस हमको देनी पड़ती हैं. एंटी डिप्रेशंस तो इसका नाम है खाली, लेकिन इसके इतने फायदे हैं, इतने बेनिफिशियल इफेक्ट हैं कि खाली वो डिप्रेशन को ठीक नहीं करता, वो एंजाइटी को भी ठीक करता है, पैनिक अटैक को ठीक करता है, वो वहम की बीमारी जिसको ऑब्सेसिव कंपल्सिव डिसऑर्डर कहते हैं, काफी फिजिकल बीमारियों को भी ठीक करता है. तो एंटी डिप्रेशंस का देना हमारा एक बिल्कुल लाजिम और मलजूम है पैनिक डिसऑर्डर में, क्योंकि हम नहीं चाहते कि कल को मरीज को इतना पैनिक हो, इतनी एंजाइटी हो, कल को वो ब्लड प्रेशर या शुगर का मरीज बन जाए. क्योंकि स्ट्रेस इसमें, आप पैनिक अटैक में स्ट्रेस निकलता है, स्ट्रेस में आपका स्टीरॉइड कोर्टिसोल निकलता है, जो कि आपको हत्ता मुमकिन उसकी कोशिश होती है बार बार निकले तो आपको शुगर की बीमारी, ब्लड प्रेशर की बीमारी दे सकता है. तो लिहाजा हम एंटी डिप्रेशन से उसको कंट्रोल करते हैं. एक बिल्कुल आपने जो बात की कि दिमाग को सुन कर देता है, तो ये एंटी एंजाइटी ड्रग्स होती हैं जो कि नशा और अतियात जिसको हम कहते हैं, और रात को इसे नींद के लिए भी लोग इस्तेमाल करते हैं. यस बिल्कुल, ये कुछ हद तक दिमाग को सुन करता है, लेकिन ये हम बहुत थोड़े अरसे के लिए स्टार्ट करते हैं. ये हमारे खास इसका तरीका है, हमारी गाइडलाइंस है, हमारे नफ्सियात उसको आराम आराम से स्टार्ट करता है और फिर आराम आराम से उसको खत्म भी करता है. ठीक है, हमारी बिल्कुल कोशिश नहीं कि मरीज जो है ऐसी नशा और अतियात की ज्यादा देर तक करे. लेकिन एंटी डिप्रेशन की जहां तक बात की जाए तो उसको पैनिक डिसऑर्डर में कम से कम 12 महीने से लेकर 18 महीने तक देना होता है. ठीक है, तो उसके बाद जब वो तो हमें हमारे नफ्सियात को लगे कि वो हमारा मरीज ठीक हो चुका है, तो आराम आराम से उसको टेपर डाउन, आराम आराम से उसको खत्म करते उस दवाई को. ये तो मैंने इसकी बातें जो कि दवाइयों से रिलेटेड थी. एक इसका जो है हम बातचीत के जरिए भी पैनिक डिसऑर्डर से इलाज करते हैं. पैनिक यानी कि काउंसलिंग से, यानी कि साइकोथेरेपी से. ये भी बहुत जरूरी है. जितना दवाइयों का अमल जरूरी है, इतना बातचीत और साइकोथेरेपी का भी अमल बहुत जरूरी है. क्योंकि हमारी ये कोशिश होती है कि हम पेशेंट से बात करें, मरीज से बात करें, उसके अंदर क्या ऐसी लिंक है कि वो पैनिक में चला जाता है. उसको लगता है कि मैं अपने बॉडी के कंट्रोल में नहीं हूं, मैं अपने बॉडी की कंट्रोल खो चुका हूं, तो बेकाबू हो गया हूं. तो उससे जब हम उसकी हिस्ट्री पूछते हैं, उसकी शख्सियत को जानते हैं, उसके बचपन से लेके उस टाइम तक उसकी सारी जिंदगी के अदवार को जानते हैं, तो हमें यही पता लगता है कि कोई ना कोई ऐसा लिंक है उसकी जिंदगी में, कोई ना कोई ऐसा सामने हुआ है जिसकी वजह से उसको पैनिक डिसऑर्डर आते हैं. तो हमारी कोशिश होती है कि वो पैनिक डिसऑर्डर, पैनिक अटैक को लिंक खत्म करते जाए उसके सोच के साथ, और उसकी जो मनफी सोच आती है उसको मजबूत सोच में बदल दें. लेकिन ये एक लंबा प्रोसेस है, इसमें आपको 4 से 5 महीने लगते हैं. और आखिर में मैं आपको ये भी बताना चाहूंगा कि एक इसका बिहेवियरल थेरेपी भी इसको कहते हैं, यानी कि आप बर्ताव का तरीका, बर्ताव से, और उसमें हम पेशेंट को बिठाते हैं अपने साथ, उनको कुछ सांस की मशकें बताते हैं कि आपने किस तरीके से सांस लेना है, उसको अपने अंदर सांस को रोके रखना है, और बड़े तरीके से आपने सांस को बाहर निकालना है. और उसके अलावा इसी मशक के साथ हम उसको प्रोग्रेसिव मस्कुलर रिलैक्सेशन टेक्निक्स भी सिखाते हैं, यानी कि मसल, हमारे मुख्तलिफ मसल्स को सख्त करना,
उसको दबाना और फिर छोड़ देना। तो ये खास एक तरीके जो कि हमारे नफ्सियात या हमारी जो साइकोलॉजिस्ट बहनें हैं वो सिखाती हैं, और इसका भी देखा गया है कि इसका भी 30 से 35% असर देखा गया है सांस की मशकों का, प्रोग्रेसिव मस्कुलर रिलैक्सेशन टेक्निक का। और जो मेरे सामईन मुझे सुन रहे हैं तो उनको अगर वो समझते हैं कि उनको एंग्जाइटी आती है, या रोजमर्रा के उसमें भी अगर वो समझते हैं कि वो स्ट्रेस में आ गए हैं, ऑफिस में काम करते करते ज़हनी दबाव ज्यादा है, तो वो इंटरनेट पे जरूर सर्च करें ब्रीथिंग एक्सरसाइज और प्रोग्रेसिव मस्कुलर रिलैक्सेशन टेक्निक, और उसको दिन में कम से कम 3 दफा करें, और ये यकीनन सिर्फ 5 मिनट लेता है आपके। तो ये भी आपके सिंपैथेटिक जो आसाबी निज़ाम है उसको काफी तौर पे उसको काम करता है। बिल्कुल। एट द एंड ऑफ द प्रोग्राम डॉक्टर साहब क्या मैसेज देना चाहेंगे? देखिए, सबसे पहले तो जो मैसेज मैंने दिया था वो तो ऑलरेडी मेरा आधा काम आप लोगों ने आसान कर लिया है। FM 100 और वेरिक की टीम ने मेरा काम बहुत आसान कर लिया है। एक माहिर नफ्सियात ये चाहता है कि उसकी नफ्सियात की बीमारी की आम माशरे में आगाही हो, अवेयरनेस हो। तो वो तो आजकल सोशल मीडिया के इस प्लेटफॉर्म को उसने इतना अच्छा आपने इसको यूज किया है कि आपने हमारा आधा काम आसान कर दिया अवेयरनेस के लिहाज से, ठीक है। तो ये तो मैं बिल्कुल आपका इसमें मशहूर हूँ, आपको दाद देना चाहूंगा कि आपने हमारा बहुत जरीना ख्वाब पूरा कर दिया आगाही का। दूसरा मैसेज मेरा यही है कि अपनी जितने भी हमारे यूथ हैं, जितने भी हमारे खवातीन हैं, उनको मैं जरूर एक बात का मैसेज देना चाहूंगा कि एक तो अपने जज्बात का इजहार किया करें, क्योंकि आपके अंदर जब जज्बात का पहाड़ जमा होता रहता है तो जरूर वो किसी ज़हनी दबाव या आपको ज़हनी बीमारी की तरफ ले जाता है। तो जिंदगी में जरूर 2 से 3 ऐसे दोस्त रखें, जो कि मैंने भी रखे हैं। मैं भी एक इंसान हूँ, मुझे भी प्रॉब्लम्स आते हैं, तो मैं 2 से 3 लोगों से जरूर अपने जज्बात का इजहार करता हूँ कि मेरी जिंदगी में प्रॉब्लम है, और अपने प्रॉब्लम्स का उनके साथ बैठ के हल निकालिए, ठीक है। दूसरी बात ये कि जब भी आप पे कोई मुश्किलात है, आप पे कोई स्ट्रेस है, तो नशे की तरफ ना जाएं, डायरेक्ट दवाइयों की तरफ ना जाएं। आप अपनी स्ट्रेस कोपिंग को, अपने बर्दाश्त करने की सलाहियत को बेहतर करें। आप पे जब कोई ज़हनी सदमा है तो सबसे पहले आप कोशिश करें कि एक्सरसाइज, वर्जिश की जरूर कोशिश करें कि अपनी जिंदगी में तर्ज अमल अपनाएं, क्योंकि वर्जिश से भी 30 से 40% देखा गया कि पैनिक अटैक, एंजाइटी और ज़हनी दबाव वाली बीमारियां कम होती हैं, और वाकई दिमाग की ब्लड सप्लाई को भी ज्यादा करता है। ये मेरा, वैसे तो बहुत एक्सपर्ट ने मैसेजेस दिए होंगे, तो ये मेरे छोटी सी मैसेज है। अगर इस पे मेरे बहन भाई सामने अमल करें तो आपकी ज़हनी अमराज में काफी कमी वाक़ई हो सकती है। बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब आपकी कीमती वक्त का। शुक्रिया मारूफ, बहुत शुक्रिया। थैंक यू सो मच जी। आज हम बात कर रहे थे पैनिक डिसऑर्डर के हवाले से। इस पर बात करने के लिए हमारे साथ प्रोग्राम में डॉक्टर अली एहसन मुफ्ती मौजूद थे, जो कि असिस्टेंट प्रोफेसर हैं जिन्ना मेडिकल कॉलेज के, कंसल्टेंट साइकेट्रिस्ट हैं इबादत हॉस्पिटल निश्तराबाद पेशावर। इसके साथ साथ एग्जीक्यूटिव मेंबर हैं पाकिस्तान साइकेट्रिक सोसाइटी के। होपफुली आप के लिए आज का प्रोग्राम इन्फॉर्मेटिव होगा, फ्रूटफुल साबित होगा उन लोगों के लिए जो कि पैनिक डिसऑर्डर का शिकार हैं। इसके साथ साथ उन लोगों के लिए भी जो कि अटेंडेंट्स हैं, उन लोगों के फैमिली मेम्बर्स हैं। एक दूसरे को सपोर्ट कीजिए, प्यार कीजिए, ख्याल रखिए, और अपने दिल की बात लोगों से लाजमी शेयर कीजिए, उन लोगों से जो कि आपके दिल के करीब हैं। स्टे ट्यून्ड एंड स्टे कनेक्टेड। आज के प्रोग्राम से इतना ही। एक नए प्रोग्राम के साथ आएंगे और आपको बताएंगे कि किस तरह आप अपनी मेंटल हेल्थ पर काम कर सकते हैं। मेंटल हेल्थ पर काम करने के लिए ये प्रोग्राम वेरिक फार्मास्यूटिकल्स के ताउन से आप तक पहुंचाया जा रहा था। टेक केयर, अल्लाह हाफिज़।